पाकिस्तान के भारत के खिलाफ शानदार फतह पर मुल्क भर में कल यौम तशक्कुर मनाया जाएगा। महकमा दाखिला पंजाब ने सूबे भर की इंतजामिया को यौम तशक्कुर के इंतजाम की हिदायत कर दी। दिन का आगाज शान शौकत के साथ तोपों की सलामी से होगा, जबकि तमाम बड़ी मसाजिद में नमाज फजर के बाद कुरान खानी का एहतमाम भी किया जाएगा। आपको अहम खबर से आगाह करें कि पाकिस्तान की भारत के खिलाफ शानदार फतह पर मुल्क भर में कल यौम तशक्कुर मनाया जाएगा। महकमा दाखिला पंजाब ने सूबे भर की इंतजामिया को यौम तशक्कुर के इंतजाम की हिदायत कर दी। दिन का आगाज शान शौकत के साथ तोपों की सलामी से होगा, जबकि तमाम बड़ी मसाजिद में नमाज फजर के बाद कुरान खानी का एहतमाम भी किया जाएगा। आपको बताते चलें, पाकिस्तान के भारत के खिलाफ शानदार फतह पर मुल्क भर में कल यौम तशक्कुर मनाया जाएगा। एडिशनल सेशन जज रफाकत अली कमर का कोट लखपत और कैंप जेल का दौरा, मामूली जराइम में मुलविस 65 कैदियों की रिहाई के अहकामात जारी किए। कोट लखपत जेल से एक खातून समेत 7 जबकि कैंप जेल से 58 कैदियों की रिहाई के अहकामात जारी किए गए। फाजिल जज ने दोनों जेलों की बैरिक्स, अस्पताल, किचन और PCOs का भी मुआयना किया है। इस हवाले से मजीद बात कर लेते हैं मोहम्मद इशफाक से। जी इशफाक, बताइएगा। जी बिल्कुल, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज लाहौर रफाकत अली कमर और उनके हमरा सीनियर सिविल जज शफकत अब्बास ने कोट लखपत जेल और कैंप जेल का दौरा किया है और इस मौके पर मामूली जुराइम में मुलविस मजमूई तौर पर 65 कैदियों की रिहाई के अहकाम जारी किए गए हैं। कोट लखपत जेल में सुप्रिंटेंडेंट असगर ने फाजिल जज का इस्तकबाल किया और कोट लखपत जेल से एक खातून समेत 7 कैदियों की रिहाई के अहकाम जारी किए गए। इसी तरह से कैंप जेल में सुप्रिंटेंडेंट जहीर विर्क ने मौजूद जज का इस्तकबाल किया और कैंप जेल से 58 कैदियों की रिहाई के अहकाम जारी किए गए। इस मौके पर एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज रफाकत अली कमर और सीनियर सिविल जज शफकत अब्बास ने दोनों जेलों की बैरिक्स, अस्पताल के किचन और PCOs का भी दौरा किया, जबकि दोनों जेलों में कैदियों को फराहम किए जाने वाले खाने का म्यार भी चेक किया। इस मौके पर मौजूद जज रफाकत अली कमर ने कम उम्र और खवातीन कैदियों की शिकायत और मसाइल सुनकर मौके पर उनके अहकाम जारी किए और दोनों सुप्रिंटेंडेंट को कहा कि कैदियों के हवाले से तमाम कायदे और ज़वाबित को मद्देनजर रखा जाए और जो कानून में सहूलियात हैं वो तमाम कैदियों को फराहम की जाए। जी मोहम्मद इशफाक हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। फाउंडर ग्रुप लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तंजीमें नो कर दी गई, नए अहदेदारान को जिम्मेदारियां सौंप दी गई। चैम्बर ऑफ कॉमर्स के इंतखाबात से कबल फाउंडर ग्रुप मुतहरिक हो गया। इस बारे में तफसीलात जानते हैं अब्दुल कादिर से। जी अब्दुल कादिर, बताइएगा। जी बिल्कुल, फाउंडर ग्रुप लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की जानिब से आज 9 मुंतखब अहदेदारान को जो है वो उनके जो है वो ओहदे सौंप दिए गए और साथ ही साथ चेयरमैन फाउंडर ग्रुप मियां मिसबाह और रहमान की जानिब से नए अहदेदारान से हलफ भी ले लिया गया। नई जो है वो तंजीम साजी की गई है, नया ढांचा जो है वो सामने लाया गया है ताकि मार्केट्स और एसोसिएशन में फाउंडर ग्रुप जो है वो एक बार फिर जो है पूरा मुतहरक हो सके। हमारे साथ इस वक्त फाउंडर ग्रुप के सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन ज़ीशान खलील मौजूद है, इन्हीं से बात करें। पहले भी हम मिलके काम करते थे, मगर चूंकि अब हमारे पे एक जिम्मेदारी आ गई है, हमारे पे उन्होंने एक जिम्मेदारी डाल दी कि जी तुम लोगों ने एडिशनल मेहनत करनी, तो अब हम इंशाल्लाह ताला आगे लेके चलेंगे चीज़ों को। आपको बताया उन्होंने ड्यूरिंग द स्पीच कि जी अब हम कोऑर्डिनेटर्स भी बनाने लगे हैं और मैक्सिमम 15-20 दिनों के अंदर हमारे पूरे लाहौर के कोऑर्डिनेटर्स जो कि ऑलमोस्ट फाइनल है। जी बिल्कुल, आपने जो है ज़ीशान खलील की गुफ्तगू सुनी, इनका ये कहना है कि फाउंडर ग्रुप जो रीऑर्गेनाइज़ किया गया और इसका बड़ा मकसद ये है कि मार्केट्स और बाज़ारों में और एसोसिएशन में एक बार फिर जो है वो इस ग्रुप को मुतहरक किया जाए, क्योंकि 1923 से ये ग्रुप जो है लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में मुंतखब होता आ रहा है और एक 100 साल जो है इसकी तारीख है और इस तारीख को जो है कामयाब रखने के लिए ये तमाम जो है वो आज इक़दाम उठाए गए हैं और इसका रिजल्ट जो है लाहौर चैम्बर के आइंदा आने वाले इलेक्शंस में दिखाई देगा। जी अब्दुल कादिर हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब आपको बताया कि MD वासा गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत अहम इजलास लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम की पेशरफ्त का जायजा लिया गया। तरक्याती मनसूबों में मयार और बरवक्त तकमील को यकीनी बनाने की हिदायत की गई। MD वासा का कहना था कि तमाम डायरेक्टर्स तरक्याती मनसूबों की रफ्तार को मज़ीद तेज़ करें। शहरियों को बेहतरीन सहूलियात की फराहमी वासा की अव्वलीन तरजीह है। इस हवाले से मज़ीद बात कर लेते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। जी ज़ैन, बताइएगा। इस वक्त तरफ से शहर भर में डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत सीवरेज और वाटर सप्लाई की अब
اپگریڈیشن کا کام جاری ہے. اس وقت 8 زون میں جو کام ہے وہ جاری ہے، جبکہ فیز 2 کا آغاز بھی ہونے جا رہا ہے. تو تعمیراتی کاموں کا جائزہ لینے کے لیے اور فیوچر کے جو منصوبہ جات ہیں ان کا جائزہ لینے کے لیے ایم ڈی واسا غفران احمد کی زیر صدارت یہ اہم اجلاس ہوا، جس میں لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام کی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا، جس میں واسا کے ڈائریکٹرز اور ایکشن کی طرف سے شرکت کی گئی اور تمام متعلقہ افسران نے ایم ڈی واسا کو اپنے جو وضع کردہ ایریاز ہیں ان میں جاری منصوبوں پر بریفنگ دی. بریفنگ کے بعد غفران احمد کی طرف سے تمام ڈائریکٹرز کو ترقیاتی منصوبوں کی رفتار مزید تیز کرنے کے احکامات جاری کیے اور یہ بھی ہدایت کی کہ ترقیاتی منصوبوں کی بروقت تکمیل کو یقینی بنایا جائے. اجلاس میں اس امر پر زیادہ زور دیا گیا کہ تمام ترقیاتی منصوبوں پر جو مختص فنڈز ہیں ان کو 30 جون سے قبل مکمل طور پر استعمال کیا جائے، تاکہ یہ جو فنڈز ہیں یہ لیپس نہ ہو اور ترقیاتی منصوبے بروقت مکمل ہو سکیں. جی زین العابدین ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. شہر میں گرمی کی شدت برقرار، دن بھر کم سے کم درجہ حرارت 29 جبکہ زیادہ سے زیادہ 43 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا. محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں بارش کا کوئی امکان نہیں، جبکہ ہوا چلنے کی رفتار 5 کلومیٹر فی گھنٹہ ریکارڈ کی گئی. مزید جانتے ہیں سامیہ سعید سے. ہاں جی بالکل، آج دن بھر شہر لاہور کا موسم گرم اور خشکی ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ گرمی کی شدت نے رات کے اوقات میں بھی شہریوں کو ریلیف نہیں دیا اور ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں کہ درجہ حرارت اس وقت 47 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا جا رہا ہے، جبکہ دن بھر میں کم سے کم درجہ حرارت 29 ڈگری سینٹی گریڈ اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 43 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ ہوا چلنے کی رفتار بھی محض 5 کلومیٹر فی گھنٹہ کے حساب سے ریکارڈ کی جا رہی ہے، جبکہ محکمہ موسمیات کی جانب سے فی الحال بارش کی بھی کوئی پیش گوئی نہیں کی گئی. اور ہم دیکھتے ہیں کہ دن بھر گرمی کی شدت برداشت کرنے کے بعد آج کل جو شہر کا موسم ہے، رات کو بھی شہریوں کو کوئی خاصا ریلیف نہیں ملتا. البتہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ دن کے اوقات میں کیونکہ سورج کی تیز شعاعیں جو ہیں اس سے گرمی کی شدت بہت زیادہ محسوس ہوتی ہے، جبکہ رات کے اوقات میں کیونکہ سورج جو ہے وہ چھپ جاتا ہے، جس کی وجہ سے گرمی کی شدت میں معمولی سی کمی واقع ہوتی ہے اور معمولی سے درجہ حرارت میں کمی واقع ہوتی ہے. لیکن اگر ہم بات کریں درجہ حرارت کی تو 37 ڈگری سینٹی گریڈ بھی ایک اچھا خاصا گرمی کی شدت میں اضافہ کرنے والا ٹمپریچر ہے. اور ہم یہی دیکھتے ہیں کہ شہر لاہور میں اس وقت بھی گرمی کی شدت کو محسوس کیا جا رہا ہے اور بارش کی بھی کیونکہ کوئی پیش گوئی نہیں اور ہوا چلنے کی رفتار بھی 5 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے. تو البتہ کل بھی اور اس ہفتے میں بھی ہم دیکھیں گے کہ گرمی کی شدت میں اضافہ ہوگا اور ٹمپریچر جو ہے 44 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کے بھی امکان ہے. تو شہریوں کو جو ہے گرمی برداشت کرنے کے لیے ابھی سے کمر کس لینی چاہیے. جی سامیہ سعید ہمیں اپڈیٹ کر رہی تھی، بہت شکریہ آپ کا. اب آپ کو بتائیں کہ صوفی گروپ کے الحبیب آئی ہسپتال کی جانب سے فری آئی کیمپ کا انعقاد کیا گیا. 4 روزہ کیمپ کے دوران 550 مریضوں کے موتیے کے کامیاب آپریشن کیے گئے. ہزاروں افراد کا مفت آنکھوں کا معائنہ، نظر کی اینکیں اور طبی مشورے بھی فراہم کیے گئے. یہ رپورٹ دیکھیے. الحبیب آئی اسپتال کی جانب سے فری آئی کیمپ کا انعقاد. 4 روزہ کیمپ کے دوران مجموعی طور پر 550 سے زائد مریضوں کے موتیے کے کامیاب آپریشن کیے گئے. کیمپ کے آخری روز بھی ماہرین چشم کی نگرانی میں مریضوں کا علاج جاری رہا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین صوفی گروپ خالد صوفی نے کہا، ہماری کوشش ہے ایسے منصوبے جاری رکھیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو صحت کی بنیادی سہولیات مل سکیں. یہ کیمپ بھی اسی ویژن کا حصہ ہے. ڈائریکٹر صوفی گروپ طارق صوفی کا کہنا تھا، ہمارا مقصد علاج کی سہولت سے محروم افراد تک پہنچنا اور انہیں علاج فراہم کرنا ہے. الحبیب آئی اسپتال کے تحت ہم ہر سال فری کیمپ لگا کر عوامی خدمت کا یہ سفر جاری رکھتے ہیں. اللہ کی رحمت سے یہ اچھے لوگ مل گئے، ڈاکٹر انتظار بٹ صاحب اور یہ ان کا سٹاف جو ہے سارا پی او بی کا، تو انہوں نے ہماری بہت ہیلپ کی، ڈاکٹرز رکھے اور یہ اب چل رہا ہے ایسے ہمیں بالکل احساس ہی نہیں ہے کہ یہ کیسے چل رہا ہے. لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کا فضل ہی ہوتا ہے جو آپ کو اس فیلڈ میں اللہ تعالیٰ لے کے آیا ہے اور اس سے انشاءاللہ آپ اپنے ملک اور قوم کی خدمت کریں گے اور جو آپ کا اصل مقصد ہے وہ آپ پورا کریں گے. خدمت، انسانیت کی خدمت، اصل میں ہمیں فرمایا گیا ہے کہ انسانیت کی خدمت کی جائے. صوفی گروپ کی یہ کاوش معاشرے کے ان افراد کے لیے روشن امید ہے جو وسائل کی کمی کے باعث سے علاج سے محروم رہ جاتے ہیں. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ آپریشن بنیانو مرسوس میں قوم سیسا پلائی دیوار بن گئی.
مجھے اپنی قوم پر بڑا فخر ہے، سب کو پاکستان کی فتح مبارک ہو۔ پاکستان کی معیشت ڈوبنے کا دعویٰ کرنے والے آج کہاں ہیں؟ آج 1000 کسانوں کو مفت ٹریکٹرز مل رہے ہیں، یہ رپورٹ دیکھیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب گندم سپورٹ پروگرام کے تحت گرین ٹریکٹرز کی تقسیم، گندم کے کاشتکاروں کو فی ایکڑ 5000 کیش گرانٹ اسکیم کا بھی آغاز۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کسانوں میں ٹریکٹرز کی چابیاں اور نقد انعامات تقسیم کیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے خاتون کاشتکار طاہرہ نسرین کو ٹریکٹر کی چابی اور ماڈل پیش کیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کو خاتون کاشتکار نے چادر کا تحفہ دیا۔ گندم کے کاشتکار ہارون بھٹی کو 50,000، غلام صابر کو 35,000 روپے کیش گرانٹ دی گئی۔ محمد نواز کو 30,000 اور محمد اکرم کو 40,000 روپے دیے گئے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ حکومت کی جانب سے گندم نہ خریدنے کی بات کی گئی۔ آج 1000 کسانوں کو مفت ٹریکٹرز مل رہے ہیں۔ حکومتی پروگرام سے کسان مستفید ہو رہے ہیں۔ یہ سال آپ کے لیے خوشحالی لے کر آئے گا۔ 1000 کسانوں کو مبارکباد دینا چاہتی ہوں دل کی گہرائیوں سے، جنہوں نے تاریخی گندم کی فصل اگا کر آج جن کو یہ بالکل مفت ٹریکٹرز جو ہیں وہ 1000 کسانوں کو مل رہے ہیں۔ اور میں نے ابھی جن کسان بھائیوں کو ٹریکٹرز دیے ہیں، میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا کہ آپ کے پاس پہلے ٹریکٹر تھا؟ کہتے نہیں، پہلے ٹریکٹر نہیں تھا، کرائے پہ لیتے تھے اور خواب تھا کہ اپنا ٹریکٹر ہو۔ تو آپ سب کو بہت بہت اپنا ٹریکٹر، آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو۔ مریم نواز نے مزید کہا کہ آپریشن بنیان مرصوص میں قوم سیسا پلائی دیوار بن گئی۔ قوم نے افواج پاکستان کی سپورٹ میں اپنا حصہ ڈالا۔ پاکستان کی معیشت ڈوبنے کا دعویٰ کرنے والے آج کہاں ہیں؟ زر مبادلہ کے ذخائر میں الحمدللہ روز بروز اضافہ ہو رہا ہے۔ نفرت کی سیاست ختم ہوئی تو ملک ترقی کر رہا ہے۔ جس طرح پوری قوم نے واقعی ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح اس ملک کی سلامتی میں اپنا حصہ ڈالا، مجھے اس قوم پر بہت فخر ہے۔ آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کو رائس کے لیے ایکو فرینڈلی ایڈوانس ٹیکنالوجی کے بارے میں بھی بتایا گیا۔ پاکستان کے سامنے مودی کی ٹیکنالوجی فیل اور جذبے ہار گئے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں 10 مئی کے بعد پاکستان زیادہ باوقار ہو چکا، اب پاکستان پورے خطے میں سب سے اہم ہے۔ حمزہ خورشید کی رپورٹ دیکھیے۔ منصورہ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ مودی نے مسجدوں اور شہریوں پر حملے کیے، پاکستان نے حملہ کیا تو بھارت امریکہ کے قدموں میں گر پڑا، جس کے بعد سیز فائر ہوا۔ اب بھارت سے کشمیر پر سب سے پہلے بات ہوگی۔ یہ بھی سویلین کو مارتا ہے بھارتی، یہ بھی مسجدوں پہ اٹیک کرتا ہے، وہ بھی مسجدوں پہ اٹیک کرتا ہے۔ لیکن جس دن 10 مئی کو صبح کے وقت میں پاکستان کی فوج نے حملہ کیا ہے بھارت پر، ان کے بیسز کو تباہ کیا ہے اور ان کے پورے غرور اور تکبر کو خاک میں ملا دیا، تو فوراً بھارت نے رابطہ کیا امریکہ سے کہ ہمیں بچاؤ۔ اور اب یہ بات پوری دنیا کے سامنے آ گئی ہے کہ بھارت دوڑا گیا ہے، اور پھر امریکہ اس میں انوالو ہوا ہے اور اس نے کہا ہے کہ جنگ بند کر دی جائے۔ پرائم منسٹر نے بھی یہ کہا ہے کہ کشمیر پر پہلے بات ہوگی، اور یہی ہمارا قومی موقف ہے۔ امیر جماعت اسلامی نے کہا کہ 10 مئی کے بعد کا پاکستان زیادہ باوقار ہے۔ دنیا کو پتہ چل گیا کہ ہم ٹیکنالوجی میں بھی آگے ہو گئے ہیں۔ بھارت کی کئی ریاستوں میں آزادی کی تحریک چل رہی ہے۔ پاکستان کو اس جنگ میں جو چند دن چلی، اس میں اللہ تعالیٰ نے بہت عزت سے نوازا ہے اور ہماری حیثیت بڑھی ہے۔ اس کے نتیجے میں ایک بات اور پتہ چل گئی کہ ٹیکنالوجی کے محاذ میں بھی ہم آگے ہیں، اور ہم اگر چائنیز ٹیکنالوجی کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں تو بھارت اگر امریکہ اور اسرائیل کی ٹیکنالوجی کے ساتھ کھڑا ہوا ہے تو اسے تو شکست ہو گئی ہے ٹیکنالوجی کو۔ پھر خود بھارتی ریاستیں اس وقت کتنی ریاستوں میں اس وقت آزادی کی تحریکیں موجود ہیں۔ حافظ نعیم الرحمان نے مطالبہ کیا کہ بجٹ میں تنخواہ دار طبقے کو چھوٹ دی جائے، بجلی اور تیل کی قیمت میں کمی لائی جائے، زراعت کی پالیسی بنا کر گندم کا ریٹ طے ہونا چاہیے۔ کیمرہ مین رئیس کے ساتھ حمزہ خورشید، لاہور نیوز۔ پنجاب سے سینٹ کی خالی ہونے والی نشست کے لیے 4 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے۔ 17 مئی کو کاغذات کی جانچ پڑتال ہوگی۔ محمد اشفاق کی رپورٹ دیکھیے۔ پروفیسر ساجد میر کے انتقال کے باعث پنجاب سے سینٹ کی خالی ہونے والی نشست پر 29 مئی کو ہونے والے انتخابات کے لیے 4 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے۔ مسلم لیگ نون کی طرف سے مرکزی جمعیت اہل حدیث کے ناظم اعلیٰ حافظ عبدالکریم، تحریک انصاف کی طرف سے اعجاز حسین منہاس، ختیجہ صدیقی ایڈوکیٹ اور مہر عبدالستار نے کاغذات جمع کرائے۔ ریٹرننگ آفیسر صوبائی الیکشن کمشنر شریف اللہ نے کاغذات وصول کیے۔ تمام امیدواروں کو 17 مئی کو کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کا وقت دیا گیا ہے۔ حافظ عبدالکریم
करीम ने इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू में सेनेट का टिकट देने पर मियां नवाज शरीफ, वजीर आजम शहबाज शरीफ और वजीर आला मरीम नवाज का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा, मरकजी जमीयत अहले हदीस मुस्लिम लीग नून की इत्तेहादी जमात के तौर पर तावन जारी रखेगी। चीफ वहीप मुस्लिम लीग नून पंजाब असम्बली राना अरशद का कहना था, सदर मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ की हिदायत पर हम हाफिज अब्दुल करीम के कागजात नामजदगी जमा करवाने पहुंचे हैं। हाफिज अब्दुल करीम को बिला मुकाबला मुंतखब कराने के लिए PTI से हमारी बातचीत जारी है। मोहम्मद इशफाक, लाहौर न्यूज़। आसमा जहांगीर ग्रुप के सरबराह एहसन बून कहते हैं, हम वतन अजीज़ की बका के लिए हर कुर्बानी के लिए तैयार हैं। बुखला बॉर्डर पर जाकर अफवाज पाकिस्तान के साथ दुश्मन का मुकाबला करेंगे। कामयाब मुल्क की दिफा पर अफवाज पाकिस्तान को सलाम पेश करते हैं। मोहम्मद इशफाक की रिपोर्ट देखिए। फ्लैटिस होटल में आसमा जहांगीर ग्रुप के सदारती उम्मीदवारों को नामजद करने की तकरीब। सरबराह आसमा जहांगीर ग्रुप एहसन भून की खुसूसी शिरकत। वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल ताहिर नसरुल्लाह वड़ाइच, पीर मसूद चिश्ती, वाइस चेयरमैन पंजाब बार काउंसिल इरफान सादिक तारर समेत वकला की बड़ी तादाद शरीक हुई। सुप्रीम कोर्ट बार, लाहौर हाई कोर्ट बार और लाहौर बार के सदारती उम्मीदवारों की नामजदगी का ऐलान किया गया। सुप्रीम कोर्ट बार के सदारती उम्मीदवार के लिए हारून रशीद को नामजद कर दिया गया। लाहौर हाई कोर्ट बार के लिए राजा आमिर और लाहौर बार के लिए अदीब असलम सदारती उम्मीदवार होंगे। इस मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए एहसन भून ने कहा कि मौजूदा हालात में मुल्क में कुछ ताकतें इंतशार फैलाना चाहती हैं। ऐसी हालत में अफवाज पाकिस्तान तमाम सियासी पार्टियों को साथ लेकर चल रही है और पाकिस्तान का दिफा कर रही है। मौजूदा हालात में इस मुल्क में कुछ ताकतें इंतशार पैदा करना चाहती है। अफवाज पाकिस्तान मौजूदा हालात में तमाम पॉलिटिकल जो फोर्सेस हैं उनको साथ लेके अपने मुल्क का दफा कर रही है। आसमा जहांगीर ग्रुप के सरबराह एहसन भून ने खिताब करते हुए पाक फौज के हक में नारे भी लगाए। अपनी सारी क्यादत, मुल्क की क्यादत के साथ यकजहती के लिए, दुश्मन को एक पैगाम देने के लिए, पाकिस्तान पाकिस्तान एहसन बून ने इस अज़्म का इजहार किया कि तीनों इलेक्शंस में उनके उम्मीदवार इस मरतबा भारी मार्जिन से कामयाब होंगे। कैमरामैन मोहम्मद अयूब के साथ मोहम्मद अशफाक, लाहौर न्यूज़। नैब लाहौर का अहम संग मील फार्मा नाइट्स हाउसिंग स्कैंडल के सैकड़ों मुतासरीन को रिलीफ मिल गया। फार्मा नाइट्स हाउसिंग सोसाइटी के मुतासरीन में करोड़ों रुपए के चेक तकसीम किए गए। मुतासरीन का कहना था कि नैब की आवाम के लिए काविशें धूप में ठंडी छांव की मानिंद हैं। हसन रजा की रिपोर्ट देखिए। नैब लाहौर का फार्मा नाइट्स हाउसिंग सोसाइटी के मुतासरीन के लिए अहम इकदाम। एक ही दिन में मुतासरीन में करोड़ों रुपए के चेक तकसीम। DG नैब लाहौर एहतराम डार का कहना था कि हाउसिंग सेक्टर के मुतासरीन को रिलीफ की फरहमी अव्वलीन तरजीह है। चेयरमैन नैब की हिदायत हैं कि तमाम मुतासरीन को ईद से कबल चेक तकसीम कर दिए जाएं। मुतासरा अफराद ने कहा कि कई सालों से एक साथ जमा करवाते रहे, लेकिन हाउसिंग सोसाइटी ने धोखा दिया। नैब लाहौर के इकदाम पर मुतमईन है। चेयरमैन नैब का शुक्रिया, हमारे डूबे पैसे बरामद हुए। मुझे फार्मा नाइट्स के मेरे जो पैसे फंसे हुए थे प्लाटों के, वो मुझे मिल गए हैं नैब की वजह से। नैब ने बहुत हेल्प की है हमारी। नैब का भी शुक्रिया, उसने काविश की, उनका चेयरमैन का शुक्रिया, उसने अपने मुताहतों को जो है ना इस काबिल किया कि वो हमें रिलीफ दे सके। 2001 से पैसे जमा करवा रहे थे तो काफ़ी अरसे से हम प्रॉब्लम में मुब्तला थे। मेरे मियाँ भी किस्से दे दे क्योंकि डेथ हो गई, पैसे नहीं मिल रहे थे। अब DG साहब ने हम पे मेहरबानी की है कि प्रॉफिट हमें पैसे दे रहे हैं। तर्जुमान नैब के मुताबिक डायरेक्टर जनरल नैब लाहौर ने चेक तकसीम करने के अमल की खुद निगरानी की। DG नैब लाहौर ने मुतासरीन की सहूलत के लिए हफ्ता और इतवार भी नैब ऑफिस खुला रखने का हुक्म दे दिया। हसन रजा, लाहौर न्यूज़। स्पीकर पंजाब असम्बली के ज़ेर सदारत वीमेन पार्लियामेंट्री कोकस का इजलास। खवातीन अरकान असम्बली ने इख्तियारात और फंड्स के हसूल के लिए मुतालबात पेश कर दिए। स्पीकर पंजाब असम्बली का कहना है कि कोकस की चेयरपर्सन को विफाक की तर्ज पर वजीर का ओहदा दिलवाने की कोशिश करेंगे। हमजा खुर्शीद की रिपोर्ट देखिए। पंजाब असम्बली में वीमेन पार्लियामेंट्री कोकस के इजलास से खिताब करते हुए स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि खवातीन का नुक्ता नज़र पेश करने के लिए वीमेन कोकस गैर मामूली तौर पर मौसर फोरम है। इस फोरम पर खवातीन के मसाइल का हल खवातीन की मुशतरका कोशिश से तलाश किया जाएगा। Women are part of this and once we have this as मेल मेंबर्स के में से निकालते हैं और इतना इतना देते हैं। यू वर पार्ट ऑफ द कैबिनेट एट दैट टाइम, आप उस वक्त MPA थी, तो उस वक्त भी हुआ। अभी चीफ मिनिस्टर भी ये करेंगी। आई कैन गिव यू अश्योरेंस फॉर दैट कि ये ज़रूर होगा ऐसा। मैं आपसे कह रहा हूँ कि जब आप 60-70 लोग बैठेंगे तो आपकी बात उन एक या दो लोगों से बेहतर होगी। अच्छा, फिर आपसे मैं ये कह रहा हूँ कि आप उन सारे सुलगते हुए मसाइल पर बात करें और उनके लिए आप अपनी कमेटीज़ को इफ़ेक्टिव बनाएं। आप एक थिंक टैंक के तौर पे काम करें।
स्पीकर पंजाब असम्बली ने इस बात पर जोर दिया कि खवातीन को हरासा करने के वाकयात काबिल मुजम्मत हैं। ऐसे वाकयात की रोकथाम के लिए कॉकस को जंगी बुनियादों पर काम करना होगा। जब खवातीन की आवाज़ मजबूत होगी तो ही उन्हें उनके हकूक मिल सकेंगे। वो आपके साथ जो मैं यहाँ से असेंबली से कर सकता हूँ, I have gone beyond the call of duty. I've gone an extra mile. I've created this caucus. I've made the gender mainstreaming. I'm doing every possible thing which could be done for women empowerment in the House. स्पीकर पंजाब असम्बली ने इस बात का इआदा किया कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज खवातीन के मसाइल पर खसूसी तवज्जो दे रही हैं। और इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से इतना है।